Assalamu alaikum. Welcome to Mind Health Care. Today we talk about dysphagia. पिछली वीडियो में हम लोगों ने डिस्कस किया था डिलेक्सिया और डिस्ग्राफिया. आज हम उसकी तीसरी टाइप जो डिस्कस करेंगे है डिस्फेसिया. What is dysphasia? Dysphasia क्या है? Dysphasia is a language disorder that affect a person's ability to speak, understand, read, and write due to damage in the language area of the brain after a stroke, injury, or brain illness. It does not affect intelligence. ये एक जो है लैंग्वेज डिसऑर्डर है जो ये इंसान की जो काबिलियत होती है ना, बोलने की काबिलियत और समझने की, पढ़ने की और राइट लिखने की ना, उस काबिलियत को ये इफ़ेक्ट करता है, उस पर असर डालता है ड्यू टू डैमेज इन द लैंग्वेज एरिया ऑफ द ब्रेन. Due to damage in the language area of the brain after a stroke, injury, or brain illness. इसका ये जो दिमाग में जो लैंग्वेज वाला ब्रेन में हिस्सा होता है वो जो हो जाता है स्ट्रोक, डैमेज हो जाता है स्ट्रोक की वजह से, इंजरी की वजह से, ब्रेन इलनेस को उस वजह से. इट डज़ नॉट इफेक्ट इंटेलिजेंस. लेकिन ये आपकी जो जहानत होती है उसको मुतासर नहीं करता, लेकिन ये जो आपका बोलने का, समझने का और उसके जो है ना उसको मुतासर करता है. ठीक है. उसके बाद हमारे पास आ जाती है टाइप्स ऑफ डिसेप्सिया. इसमें जो होते हैं, इसकी पहली टाइप जो है एक्सप्रेसिव डिसेप्सिया. इसमें बोलने में मुश्किल आती है लेकिन मतलब समझ आ जाता है. मतलब इसमें बोलने में मुश्किल आती है लेकिन इसका ना मतलब समझ आ जाता है. ज़ुबान से नहीं बंदा बोल सकता सही से, मगर बोल नहीं सकती. ये अल्फाज अदा करने में मुश्किल आती है. फॉर एग्जांपल असल्ट सेंटेंस है, मुझे पानी पीना है. जो डिस्फेसिया के मरीज होंगे वो बोलेंगे पानी, चाय पी, ऐसे करके ना तोड़ फोड़ करके ना वो बोलेंगे, फिर वो बोल नहीं सकेंगे सही से. फिर हमारे पास है टाइप 2. इसकी टाइप इसकी है रिसेप्टिव डिसेप्सिया. मसला इसमें ये आता है कि इसमें जो पेशेंट होता है ना वो रवानगी से बोलता सही से है, बिल्कुल ठीक बोलता है रवानगी में, उसकी बात बेमानी होती है और वो दूसरों की बात को भी नहीं समझ पाता. मतलब फॉर एग्जांपल ये इसका कहने का मतलब है कि अगर ये बोल सही रहा होता है, रेगुलर बोल रहा होता है, लेकिन ये जो बात का जवाब दे रहा होता है या जो बात कर रहा होता है उसका कोई मीनिंग नहीं होता, वो कोई और ही बात का जवाब देता है. मतलब फॉर एग्जांपल पूछा जाए ना कि आपने खाना खाया, तो आगे से जवाब देगा जी दरख्त ने पानी पिया है, या कुछ और भी ऐसा वर्ड बोल देगा. मतलब जो बेमानी होगा उसका कोई आंसर नहीं होगा. उसके बाद हमारे पास आ गई है जी थर्ड टाइप ऑफ डिसेप्सिया की. थर्ड टाइप्स की हमारे पास ग्लोबल डिसेप्सिया. इसमें ग्लोबल डिसेप्सिया में ये है कि इसमें ब्रेन का बड़ा हिस्सा डैमेज होता है. ठीक है. इसमें इंसान ना बोल पाता, ना समझ पाता, और लिखने पढ़ने में भी बहुत ज़्यादा मुश्किल होती है ना. तो इसमें फॉर एग्जांपल इसकी ये है कि आप कुछ मतलब ऐसे पूछा जाए ना कि वो खामोश रहेंगे, कुछ पूछे ना आप उनसे कोई, वो पहली बात तो वो खामोश रहेंगे या सिर्फ आवाज़ निकालेंगे, मतलब बोल नहीं सकेंगे, आवाज़ निकालेंगे जैसे आ ई ऐसे करके वो आवाज़ निकालेंगे. ठीक है. इसकी फोर्थ टाइप है हमारे पास डिसेप्सिया, अनोमिक डिसेप्सिया. ठीक है. जिनमें उन्हें अल्फाज याद नहीं आता, स्पेशल नेम थिंग्स, चीज़ों के नाम उन्हें याद नहीं आते हैं. मतलब फॉर एग्जांपल ये है कि उन्हें ना एक कलम चाहिए. असल्ट सेंटेंस है ना कि वो कहना चाहते हैं कि मुझे कलम चाहिए, तो वो इसका नाम याद नहीं आएगा. वो कहेगा मुझे वो चाहिए, वो चीज़ लिखने वाली चाहिए, वो उसकी तरफ इशारे कर करके बोलेगा, क्योंकि उनको उन चीज़ों के असल जो है ना उनके नाम याद नहीं आते. फिर उसके बाद हमारे पास ये इसकी जो थी टाइप्स कंप्लीट्स हो गई हैं. फिर हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक्स है, नेक्स्ट टॉपिक हमारा क्या है? नेक्स्ट टॉपिक हमारा है ADHD. ADHD क्या होती है? ADHD स्टैंड फॉर अटेंशन डिफेक्ट हाइपर एक्टिविटी. ठीक है. ADHD is a brain based disorder that make it hard to focus, sit still, and control impulse and control. It is not a sign of laziness or a bad behavior. इसमें कहते हैं कि ADHD इंसान को फोर्स करने पर, सुकून से बैठने पर और जल्दबाजी पर काबू पाने में बहुत ज़्यादा मुश्किल होती है. मतलब ये है कि वो तो एक तो वो सुकून से बैठ नहीं सकता,
پھر اس کو جلد بازی بہت ہوتی ہے، وہ بالکل انتظار نہیں کر سکتا، وہ جو ہے نا بالکل سکون سے نہیں بیٹھے گا، خود پر وہ قابو پانے میں بھی اس کو مشکل ہوگی۔ یہ مطلب یہ کوئی سستی یا کوئی بدتمیزی کی علامت نہیں ہے، اس کا مس بہیو نہیں ہے، لیکن اس کو یہ وہ بیماری ہی ایسی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اس کی جو ٹائپ 1 ہے، ٹائپ 1 میں ٹینشن، ٹھیک ہے۔ اس یہ ہوتی ہے توجہ کی کمی، فوکس کرنے میں مشکل، وہ ایزیلی دھیان اور سائڈ پر چلے جائے، مطلب وہ ایک چیز ہے نا اس پر وہ نا فوکس نہیں کر سکتا، مطلب وہ ایک چیز پر فوکس نہیں کر رہا، فار ایگزامپل وہ ایک کام کر رہا ہے نا، اس پر فوکس نہیں کرے گا، فوکس نہیں کر پائے گا، ٹینشن نہیں دے پائے گا، وہ کام کرتے کرتے اور کچھ کام کرنے لگ پڑے گا نا۔ پھر اس کو یہ ہوتا ہے کہ وہ ایزیلی دھیان سائڈ پر چلے جاتا ہے، آلموسٹ نا وہ چیزیں بھول جاتا ہے، وہ پھر کتابیں اپنی فار ایگزامپل وہ کتابیں بھول جائے گا، چابیاں رکھے بھول جائے گا، ٹھیک ہے۔ اس کی جو ٹائپ 2 ہے نا وہ ہے ہائپر ایکٹیویٹی، ایک جگہ بیٹھ نہ پانا، بہت زیادہ ہائپر ہونا، ایک جگہ بیٹھ نہ پانا، بہت زیادہ بولنا، ہر وقت حرکت میں رہنا، ہاتھ یا پاؤں پھیلانا، جگہ کے نام سے پتہ چل رہا ہے ہائپر ایکٹیویٹی، ٹھیک ہے۔ اس کی ٹائپ 3 ہے ہمارے پاس امپلسیویٹی مطلب جلد بازی، اس میں ہوتا ہے دوسروں کی بات کاٹنا، سوچے سمجھے بغیر عمل کرنا، اپنی باری کا انتظار نہ کرنا، اس میں اس کو نا بہت جلد بازی ہوتی ہے، فار ایگزامپل کوئی بات کر رہا ہے نا تو وہ جلدی جلدی اس کی بات کاٹ دے گا، خود کی بات کرنی شروع کر دے گا، اس کو بہت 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 جلدی ہوتی ہے، جیسے کہ کوئی بات کر رہا ہے نا تو کہہ رہا ہے کہ کچھ اس طرح جو ہے نا کل ہوا تھا، تو وہ مطلب بات کو کاٹ کے نا خود کی کہ نہیں میں بتاتا ہوں ایسے نہیں ایسے ہوا تھا، تو وہ اس طرح وہ کرنا شروع ہو جائے گا، کچھ سوچے سمجھے بغیر عمل کر دے گا، مطلب اس کو کوئی سوچے سمجھے بغیر ہی کوئی نہ وہ بات کر دے گا، کوئی عمل کر دے گا، ٹھیک ہے۔ اپنی باری کو وہ یہ نہیں کہے گا، یا پھر وہ یہ نہیں کہے گا، جیسے اسے نا اپنی باری کا انتظار کرنے میں بہت مشکل آتی ہے، مطلب فار ایگزامپل ہے نا وہ ایک کتار میں لگے ہوئے ہیں، وہ کسی کام کے لیے یا کسی نا مطلب جیسے فائنینشلی ایشو ہوتے ہیں نا جن کے جو پیسے وغیرہ لینے جاتے ہیں، تو پھر جیسے وہ قطار میں لگے ہوئے تھے نا، اس کو بس جلدی یا کوئی اور بھی ایسے 100 کام ہوتے ہیں، تو پھر بس اس کو یہ جلد بازی ہوگی کہ بھائی اس کی باری ہے، ان سب سے پہلے میں چلا جاؤں، وہ پھر آگے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرے گا، پھر وہ ان کو سائڈ پہ کر کے خود آگے جلدی کرے، وہ اپنی باری کا انتظار نہیں کرتا۔ یہ ADHD جو ہے نا چلڈرن میں بھی ہوتی ہے اور ایڈلٹ میں بھی ہوتی ہے۔